बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक ऑफिशियल्स के तमाम नाजरीन और सामाईन के खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद यूनुस लवारी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शरई मसाइल का हल। सबसे पहले अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमान का तारुफ और उसके बाद सवाल व जवाब का सिलसिला। आज हमारे साथ एक बार फिर मौजूद हैं हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान हज़रत शेखुल हदीस रईस दारुल इफ्ता जामिया तफ़हीमुल कुरान हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल करीम लवारी साहब। मुफ्ती साहब, अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, हमारा पहला सवाल आपसे ये है कि सामान तिजारत की ज़कात में कीमत ख़रीद का एतबार होगा या फ़रोख्त का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। ज़कात की अदायगी में कीमत फ़रोख्त का एतबार होगा मार्केट वैल्यू के एतबार से, न कि कीमत ख़रीद का। अच्छा मुफ्ती साहब, हमारा अगला सवाल आपसे ये है कि एक आदमी किसी को उधार या किस्तों पर मसलन 1 लाख में गाड़ी देता है, ख़रीदार ने अभी मुकम्मल कीमत अदा नहीं की, उससे पहले बेचने वाला उससे कम कीमत यानी 80,000 में वही गाड़ी ख़रीद सकता है? बिल्कुल नाजायज़ है, ये हराम और सूद है। ये ऊपर 20,000 जो है वो किसकी एवज़ में है? इसको चीज़ तो वापस मिल गई, लिहाजा ये जायज़ नहीं। हाँ, अगर उसने पूरी पेमेंट कर दी हो, बाद में मसलन कोई सौदा करें कम और बेश में, वो इसमें दाखिल नहीं है। लेकिन जब तक उसकी पूरी पेमेंट नहीं की तो कम कीमत में लेगा तो ऊपर के जो पैसे होंगे वो सूद होगा, हराम। साहब, हमारा अगला सवाल आपसे ये है कि क्या बयाना जब्त करना जायज़ है या नहीं? नाजायज़ है, हराम है। बयाना जब्त नहीं किया जा सकता। वो हदीस पाक में आता है कि किसी मुसलमान भाई का माल उसके खुशी के बगैर किसी के लिए हलाल नहीं, वो बगैर किसी एवज़ के जब्त किया जा रहा है, लिहाजा ये नाजायज़। साहब, हमारा अगला सवाल ये है कि कम अज़ कम हक महर की कीमत कितनी है? कम अज़ कम हक महर की मिकदार जो है 10 दिरहम है। मुरवज हिसाब से उसका वज़न बनता है 34.2 ग्राम चांदी। उसकी कीमत ये कम अज़ कम हक महर है, और जो मुरवजा कीमत होगी उसके हिसाब से 34.2 ग्राम चांदी की कीमत देना ये कम अज़ कम हक महर है। अच्छा मुफ्ती साहब, हमारा अगला सवाल आपसे ये है कि एक आदमी फ़र्ज़ की दूसरी रकात में इमाम के साथ शरीक हुआ तो वो उस वक्त सना पढ़ेगा या जब निकली हुई रकात अदा करेगा तब? देखिए, अगर इमाम जहरन यानी आवाज़ से किरात कर रहा है तो उस वक्त सना नहीं पड़ेगा, बल्कि जिस वक्त वो रही हुई रकात अदा करेगा उससे पहले वो पढ़ेगा। लेकिन अगर इमाम दिल में किरात कर रहा है, सीधी किरात है, तो जिस वक्त ये शरीक हुआ उस वक्त भी सना पड़ेगा, और बाद में जब वो रकात अदा करने के लिए खड़ा होगा तो उस वक्त भी सना पड़ेगा। अच्छा मुफ्ती साहब, हमारा अगला सवाल आपसे ये है कि क्या 4 रकात सुन्नत मुअक्कदा और सुन्नत गैर मुअक्कदा के पढ़ने में कोई फ़र्क है या नहीं? बिल्कुल फ़र्क है। सुन्नत मुअक्कदा में दरमियानी कादे में सिर्फ तशहुद माना अत्तहियात पढ़ी जाएगी, और सुन्नत गैर मुअक्कदा जैसे कि असर से पहले 4 रकातें हैं, इशा से पहले 4 रकातें हैं, उनमें दरमियान कायदे के अंदर अत्तहियात के साथ दुरूद भी पढ़ा जाएगा। एक तो ये फ़र्क हुआ। दूसरा फ़र्क ये है कि सुन्नत मुअक्कदा में तीसरी रकात में सना नहीं पढ़ी जाएगी, लेकिन सुन्नत गैर मुअक्कदा में तीसरी रकात में सना भी पढ़ी जाएगी। ये फ़र्क है। अच्छा मुफ्ती साहब, हमारा अगला सवाल आपसे ये है कि कुर्सी पर बैठकर नमाज किस सूरत में जायज़ है? देखें, कुर्सी पर फ़र्ज नमाज पढ़ना इसमें ज़रा तफसील है। एक आदमी क़याम पर कादिर नहीं है लेकिन रुकू और सजदे पर कादिर है, तो उसकी इशारों से नमाज सही नहीं होगी। फिर उसकी 2 सूरतें हैं।
ایک صورت یہ ہے کہ قیام پر تو قادر نہیں مگر رکوع اور سجدے پر قادر ہے، سجدہ سر ٹکا کر سکتا ہے، تو وہ زمین پر بیٹھے یا تخت پر بیٹھے اور باقاعدہ رکوع اور سجدہ کرے. باقی صرف کرسی پر ایسا آدمی بیٹھا اشاروں سے نماز پڑھی، نماز نہیں ہوگی. دوسری صورت یہ ہے کہ وہ زمین پر اتر کر، یعنی زمین پر سجدہ تو نہیں کر سکتا لیکن سامنے کوئی میز یا ایسی چیز رکھ کر اس پر سجدہ کر سکتا ہے، تو بھی اس کو اس طرح کرنا لازم ہے. لیکن یہ دھیان رہے کہ سامنے والی جو میز ہے جس پر سجدہ کیا جا رہا ہے بیٹھنے کی جگہ کے برابر ہو یا 1 انچ اونچائی پر ہو، یعنی کم از کم 9 انچ، اس سے زیادہ اونچائی پر نہ ہو. جو آدمی رکوع اور سجدے پر قادر ہے اگر کرسی پر بیٹھ کر اشاروں سے نماز پڑھی تو اس کی نماز نہیں ہوگی. البتہ وہ آدمی جو سر ٹکا کر سجدہ نہیں کر سکتا یا کرتا ہے تو اس کو شدید تکلیف ہوتی ہے یا کسی دیندار ماہر ڈاکٹر نے اس کو منع کر دیا ہے، تو ایسی صورتحال میں وہ اشاروں سے نماز پڑھ سکتا ہے. اور عام طور پر اس مسئلے میں ذرا تساہل سے کام لیا جاتا ہے، یہاں احتیاط کی ضرورت ہے. اچھا مفتی صاحب، ہمارا اگلا سوال آپ سے یہ ہے کہ نمازی کے سامنے دیوار یا الماری پر آئینہ لگا ہوا ہے جس میں نمازی کو اپنا عکس نظر آ رہا ہو، تو اس صورت میں نماز ہو جائے گی یا نہیں؟ بالکل نماز ہو جائے گی، البتہ اگر خضوع جانے کا خطرہ ہو، توجہ ہٹ جانے کا خطرہ ہو تو پھر اس پر کوئی چیز ڈال دے یا اس سے ہٹ کر نماز پڑھے، لیکن اس کے عکس نظر آنے سے نماز ہو جائے گی، نماز پر کوئی بھی خلل واقع نہیں ہوگا. اچھا مفتی صاحب، آپ سے ہمارا اگلا سوال یہ ہے کہ کوئی شخص اپنی بیوی کو مٹی کے 3 ڈھیلے دے یا 3 نوٹ دے، طلاق کا لفظ استعمال نہ کرے، تو کیا طلاق ہوگی یا نہیں؟ اس صورت میں طلاق واقع نہیں ہوگی. وقوع طلاق کے لیے یا تو طلاق کا لفظ یا اس کا ہم معنی لفظ بولنا ضروری ہے. صرف ڈیلے یا صرف نوٹ دیے، کوئی بھی لفظ استعمال نہیں کیا زبان سے، نہ طلاق کا نہ طلاق کے ہم معنی کوئی لفظ، اس سے طلاق نہیں ہوگی. البتہ طلاق کا لفظ استعمال کیا تو پھر طلاق پڑ جائے گی. پھر یہ 3 نوٹ یا 3 ڈھیلے گویا کہ اس لفظ کا بیان اور تفصیل ہوں گے، یعنی میں تجھے یہ 3 طلاقیں دے رہا ہوں، یہ تفصیل ہے اس میں. اچھا مفتی صاحب، ہمارا اگلا سوال آپ سے یہ ہے کہ نماز کے اندر نمازی کے موبائل پہ رنگ ٹون آ جائے تو اس صورت میں نمازی کو کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے تو اس مسئلے میں احتیاط کرنی چاہیے. نماز میں شروع ہونے سے پہلے موبائل بند کرنا چاہیے. بھول گیا کوئی اور رنگ ٹون بجی تو ایک ہاتھ سے اس کو بند کرے، دونوں ہاتھوں کا استعمال نہ کرے. اگر دونوں ہاتھوں کا استعمال کیا تو یہ بعض فقہاء کے نزدیک امر کثیر ہوگا اور نماز فاسد ہو جائے گی. اس میں پڑھے نہ، دیکھے نہ کہ کس کی ہے، وہیں کی وہیں اس کو ایک ہی ہاتھ سے بند کر دے تاکہ اس کی نماز میں بھی خلل نہ آئے. اگر جماعت میں ہے تو دوسروں کے نماز میں خلل نہ آئے. ایک بار پھر ہم آپ کے وقت کے لیے شکر گزار ہیں. شکریہ. اور ناظرین، اسی کے ساتھ ہماری یہ آج کی نشست ختم ہوتی ہے. اگلی ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل اسلامک آفیشلز کو سبسکرائب کریں.